लाइफ स्टोरी चैनल में आपका स्वागत है। आइए आज हम आपको सुनाते हैं मोरल स्टोरीज। मेरे पापा को छोड़ दो। सड़क के किनारे छोटी सी झुग्गी के बाहर छुटकी खेल रही थी। शाम होने को आई थी। वो अपने पापा का इंतजार कर रही थी। छुटकी माँ 2 साल पहले बीमारी में चल बसी। उस समय छुटकी 6 साल की थी। तब से पापा थोड़ा बहुत कमाते थे, उससे ज्यादा शराब में उड़ा देते थे। सुबह देर से उठते थे, फिर रेहड़ी पर थोड़े से फल लेकर गली गली बेचने निकल जाते थे। आज बहुत देर हो चली थी। छुटकी को खाना भी बनाना था। वो अंदर गई, मिट्टी के तेल से जलने वाले लैंप को साफ किया, उसका शीशा निकाल कर साफ किया, फिर उसमें मिट्टी का तेल डाल कर रख दिया। पास ही माचिस रख दी, जिससे अंधेरा होते समय उसे जलाकर खाना बना ले। सुबह ही तो उसने अपने पापा से कहा था, बापू घर में खाने को कुछ ना है, शाम को राशन लेता आइयो। लाखन ने गुस्से से देखा, अपनी माँ को खा गई, अब मुझे भी खा जा, जब देखो खाना खाना करती रहती है। छुटकी चुप रह गई। इसी तरह शाम तक वो भूखी रही, कुछ खाने को जो नहीं था। शाम को अगर उसके पापा कुछ ले आए तो वो पका लेगी, नहीं तो उनके सोने के बाद उनकी रेहड़ी में से एक फल चुरा कर खा लेगी। पिछली बार ऐसा करते देखकर लाखन ने उसे बहुत मारा था, लेकिन पेट की भूख के आगे कहाँ कुछ दिखता है। आज पापा को देर हो गई थी, अब तक तो आ जाते थे। कई आशंकाएं छुटकी के मन में उठ रही थी। कहीं पी कर किसी से झगड़ा तो नहीं कर लिया, कहीं पीने बैठे हों, घर आने का होश ही नहीं हो। बहुत देर हो जाने पर छुटकी झुग्गी का पर्दा लगाकर पास वाले बनवारी चाचा के पास गई। उसने बोला, चाचा बापू अभी तक नहीं आया। बनवारी बोला, अरे बेटी उसका तो रोज का काम है, कहीं पीकर पड़ा होगा, तो चिंता मत कर, मैं भी दुकान बढ़ाकर उसे देखने जाता हूँ। तू घर जा, ऐसे अंधेरे में अकेले मत घूम। बनवारी का एक छोटा सा पान का खोखा था, वो लाखन का बचपन का दोस्त था। छुटकी अपनी झुग्गी में वापस आ जाती है। अंधेरा होने लगा था। उसने लैंप जलाकर रख दिया और पापा का इंतजार करने लगी। भूख के मारे बुरा हाल था, लेकिन खाने के लिए कुछ नहीं था। कुछ देर बाद बनवारी चाचा दौड़ते हुए आए और बोले, छुटकी छुटकी। क्या हुआ चाचा, बाबू कहाँ हैं? छुटकी ने जल्दी से पूछा। बनवारी चाचा ने जो बताया उसे सुनकर छुटकी के होश उड़ गए। उन्होंने बताया, बेटी दोपहर को पुलिस वाले बाजार से सारी रेहड़ी उठा कर ले गए, जिसमें तेरे बापू की भी थी। 2 घंटे बाद तेरा बापू शराब पीकर थाने जाकर हंगामा करने लगा। दरोगा को गुस्सा आ गया, उसने उसे बंद कर दिया। यह सुनकर छुटकी रोने लगी। बनवारी चाचा ने कहा, बेटी एक काम कर, मेरे साथ मेरे घर चल, यहाँ अकेले कैसे रहेगी? वहीं चाची के पास सो जाना, हो सकता है कल तक तेरे बापू को छोड़ दें। छुटकी ने आंसू पोंछते हुए कहा, नहीं चाचा, मैं पुलिस चौकी जाती हूँ, पता नहीं पुलिस वाले बापू के साथ क्या सलूक करें। यह कहकर छुटकी तेजी से लैंप बुझाकर झुग्गी का पर्दा डालने लगी और फिर तेजी से पुलिस चौकी की ओर चल दी। बनवारी चाचा उस 8 साल की बच्ची को देखते रह गए। बच्चे कितनी जल्दी बड़े हो जाते हैं। तभी उन्होंने आवाज लगाई, रुक छुटकी, मैं भी आ रहा हूँ। लेकिन छुटकी ने कुछ नहीं सुना। वो तेज कदमों से पुलिस चौकी की ओर चल दी। बनवारी चाचा उसके पीछे पीछे तेजी से जा रहे थे। पुलिस चौकी पहुंचकर छुटकी ने देखा, बहुत से पुलिस वाले वर्दी पहने इधर से उधर जा रहे थे। तभी उसे पुलिस चौकी के गेट के पास कई रेहड़ियां दिखाई दी। उनमें से उसने देखा एक रेहड़ी उसके बापू की भी थी। वो तेजी से अंदर की ओर चल दी। चौकी के गेट के पास जाकर उसने देखा, सामने कुर्सी पर एक रौबीला थानेदार बैठा कुछ काम कर रहा था। उसे देखकर छुटकी डर गई। वो वहीं खड़ी रही, उसकी हिम्मत अंदर जाने को नहीं हो रही थी। तभी पीछे से बनवारी चाचा आ गए। वे उसके पास ही खड़े हो गए। वहीं से उन्होंने कहा, साहब ये लड़की बहुत गरीब है,
اس کی ماں نہیں ہے، اس کے باپو کو چھوڑ دیجیے۔ تبھی ایک حوالدار ان کے پاس آیا اور بولا، تو پھر آ گیا؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی تو تجھے بھگایا تھا۔ اس شرابی کو چھوڑ دے جس نے پورا تھانہ سر پر اٹھا لیا تھا۔ بھاگ یہاں سے، نہیں تو تجھے بھی اندر کر دوں گا۔ بنواری چاچا نے بے بس نظروں سے چھٹکی کی اور دیکھا اور حوالدار کے سامنے ہاتھ جوڑ کر پیچھے ہٹ گئے۔ چوکی کے گیٹ کے باہر کھڑے ہو کر چھٹکی کا انتظار کرنے لگے۔ تھانے دار اپنے کام میں لگا تھا، جیسے اس نے کچھ سنا ہی نہیں۔ حوالدار وہاں سے چلا گیا۔ چھٹکی کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ اسے لاکھن کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہیں ٹھٹک کر ڈر کے مارے وہیں کھڑی رہی۔ کچھ دیر میں تھانے دار نے کام کرتے کرتے حوالدار سے کہا، ارے جا چائے بول کر آ۔ تبھی اس کی نظر چھٹکی پر گئی۔ وہ چلایا، ارے یہ لڑکی اتنی رات کو یہاں کیا کر رہی ہے؟ کون ہے یہ؟ اس کی تیز آواز سن کر چھٹکی اور ڈر گئی۔ حوالدار نے کہا، صاحب وہ شرابی جسے ہم نے اندر کر دیا ہے اس کی بیٹی ہے۔ تھانے دار نے اشارے سے چھٹکی کو اندر بلایا۔ چھٹکی ڈرتے ڈرتے اندر گئی۔ جا اپنے گھر والوں کو بھیج، کل صبح اس کی ضمانت کرا کر لے جائیں گے۔ چھٹکی نے ڈرتے ہوئے بولا، صاحب ہمارا کوئی نہیں ہے، میری ماں مر گئی، بس باپو اور میں ہی نہر والی سڑک کے کنارے جھگی میں رہتے ہیں۔ تھانے دار نے جھنجھلاتے ہوئے کہا، ارے کوئی تو ہوگا، کسی بڑے کو لے کر آ، رات ہو گئی، گھر جا۔ چھٹکی بولی، صاحب میرے باپو کو چھوڑ دو، ان کے سوا میرا کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں آئے گا انہیں چھڑانے۔ لیکن تھانے دار کو یہ سب باتیں سمجھ میں کہاں آنے والی تھیں۔ اس نے اکڑتے ہوئے کہا، میں سب جانتا ہوں یہ ڈرامے بازی، خود گھر والے چھپ جاتے ہیں اور چھوٹے بچوں کو بھیج دیتے ہیں، چل بھاگ، کسی بڑے کو بلا کر لا۔ چھٹکی نے تھانے دار کے پیر پکڑ لیے، صاحب ہم پر رحم کرو، کوئی نہیں ہے ہمارا، میں اکیلے جھگی میں کیسے رہوں گی، مجھے بھی باپو کے پاس رہنے دو یا انہیں چھوڑ دو۔ تھانے دار نے اسے بازو سے پکڑ کر دھکیل دیا۔ مضبوط بازوؤں کے زور سے وہ دور جا گری۔ چھٹکی وہیں پڑے پڑے رونے لگی۔ وہ تھوڑا سا اٹھی تو دیکھا اس کی کہنی پر کھروچ لگ گئی، جس سے خون کی ریکھائیں دکھنے لگی تھیں۔ واہ انسپکٹر صاحب، واہ چھوٹی سی بچی پر بہت زور آزمائش ہو رہی ہے۔ انجانی آواز سن کر تھانے دار نے دیکھا سامنے نروپما جی، جو کہ سماج سیوکا ہیں اور ایک NGO چلاتی ہیں، کھڑی ہو کر تالی بجا رہی تھیں۔ انہیں دیکھ کر تھانے دار ایک دم کھڑا ہو گیا۔ نروپما جی کی پہنچ بہت اوپر تک تھی۔ انہوں نے آگے بڑھ کر چھٹکی کو اٹھایا، اس کے کپڑے اپنے ہاتھ سے صاف کیے، پھر اس کے زخم کو دیکھا۔ اس کے بعد ان کے ساتھ آئے 4-5 لوگوں میں سے ایک کو انہوں نے چھٹکی کو سنبھالنے کے لیے کہا۔ اس کے بعد نروپما جی تھانے دار کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئیں۔ ہاں تو انسپکٹر صاحب، کس بات کی سزا مل رہی ہے اس بچی کو؟ تھانے دار تھوڑا سا سک پکایا۔ کچھ نہیں میڈم، وہ اسے بہت دیر سے کہہ رہا ہوں گھر جا اور کسی بڑے کو بھیج، لیکن یہ مان ہی نہیں رہی۔ اس کے باپ نے شراب پی کر ہنگامہ کیا ہے، اس لیے اسے اندر کر دیا۔ نروپما جی بولی، میں نے سب سن لیا، باہر اس کے پڑوسی بنواری چاچا کھڑے ہیں، وہ ہی مجھے یہاں لائے ہیں۔ یہ بیچاری سچ بول رہی ہے، اس کی ماں نہیں ہے، کیول اس کا باپ ہے۔ اس کے باپ کو تو آپ نے شراب کے لیے اندر کر دیا، لیکن باقی ریہڑی والوں کا کیا، جن کی ریہڑی آپ نے تھانے میں لا کر کھڑی کر دی ہے؟ تھانے دار بولا، ہمیں اس پر سے آرڈر تھا، راستہ خالی کرانا تھا۔ نروپما جی نے کہا، جب آپ کے حوالدار ان غریبوں سے اگاہی کرتے ہیں تب بھی اوپر سے آرڈر لیتے ہو؟ پہلے آپ لوگ ریہڑی لگنے دیتے ہو، بعد میں ہٹا دیتے ہو۔ ایک ریہڑی سے ایک پریوار پلتا ہے۔ جانتے ہیں آپ اس بچی کے گھر میں آج چولہا نہیں جلا۔ نروپما جی نے آگے کہا، چلیے دکھائیے، کیا رپورٹ لکھی ہے اس کے باپ کے خلاف آپ نے؟ تھانے دار گڑ گڑاتے ہوئے بولا، نہیں میڈم، کوئی کیس نہیں بنایا، نہ ہی کہیں کوئی رپورٹ لکھی ہے، وہ تو بس ایسے ہی سبق سکھانے کے لیے بند کر دیا ہے۔ نروپما جی بولی، پاٹل جی، SHO صاحب کو فون لگا کر کہو یہاں پہنچے، میں نے بلایا ہے۔
थाने दार बोला, मैडम उन्हें क्यों परेशान करती हैं, मैं अभी उसे छोड़ देता हूँ। हवलदार, लाखन को ले आ। लाखन को थानेदार के सामने लाया गया। अब तक उसका नशा भी उतर चुका था। निरुपमा जी बोली, शर्म नहीं आती तुझे? देख इस बच्ची की हालत, भूखी प्यासी तुझे छुड़ाने के लिए थानेदार के पैरों में पड़ी थी। लाखन बोला, मैडम एक ही तो हमारी रोजी रोटी थी, उसे भी ये उठा लाए। आपको पता है सारे फल भी इन्होंने फेंक दिए। निरुपमा जी बोली, शराब पीने के लिए तेरे पास पैसे हैं, इस भूखी बच्ची के लिए नहीं है। लाखन बोला, मैडम मुझे माफ कर दीजिए, आगे से ऐसा नहीं होगा। निरुपमा जी, हाँ तो इंस्पेक्टर साहब, इनका जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई कौन करेगा? थानेदार कोई जवाब न दे सका। निरुपमा जी ने कहा, सबका जब्त किया सामान वापस करो, लेकिन मैं आपको छोड़ूंगी नहीं, आगे आपको इसका जवाब देना होगा। यह कहकर वो छुटकी को लेकर थाने से बाहर आ गई। उन्होंने बाहर बेंच पर छुटकी को बिठा दिया, फिर अपने कार्यकर्ता को कुछ समझाया। निरुपमा जी छुटकी के बराबर बैठ गईं। बेटा स्कूल जाते हो? छुटकी ने ना में सिर हिलाया। निरुपमा जी ने कहा, सुन लाखन, कल से छुटकी पढ़ने जाएगी, इसका सारा खर्चा हमारी संस्था उठाएगी। तुझे राशन दे रही हूँ और कुछ पैसे भी, कल से ढंग से फल लाकर बेचना। मेरे कार्यकर्ता और मैं समय समय पर आते रहेंगे। तूने शराब पी तो तुझे अंदर करा दूंगी। तभी उनका कार्यकर्ता राशन और छुटकी के लिए खाना लाया। निरुपमा जी ने छुटकी को खाना खिलाया। उसके बाद लाखन और छुटकी राशन रेहड़ी पर रखकर अपनी झुग्गी की ओर चल दिए। बनवारी चाचा जो बाहर खड़े ये सब देख रहे थे, वो भी साथ में चल दिए। घर आकर लाखन ने कहा, बेटी मुझे माफ कर दे, आज के बाद कभी शराब नहीं पीऊंगा। तूने मेरे लिए बहुत कष्ट उठाया। छुटकी फूट फूट कर रोने लगी। उसका डर अब उसकी आंखों से बह रहा था। बनवारी चाचा बोले, इसे ढंग से पाल ले लाखन, बहुत हिम्मत वाली है तेरी बच्ची। अकेले थानेदार से भिड़ गई, मेरी हो सिट्टी पिट्टी गुम हो गई थी। लाखन ने छुटकी के आंसू पोंछे और उसे गले से लगा लिया। अगले दिन से लाखन ढंग से काम करने लगा। इधर निरुपमा जी की मदद से छुटकी स्कूल जाने लगी। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और ऐसी ही मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं हम अगली नई कहानी के साथ। बहुत